बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज पीटीआई और पीडीएम के मुज़ाकरात का दूसरा रोज़ है और शाम को मुज़ाकरात होने हैं। लेकिन इस मुज़ाकरात के हवाले से आज इमरान खान साहब ने शाह महमूद कुरैशी साहब को वाज़ेह तौर पे कह दिया है कि अगर अक्टूबर से पहले इलेक्शन की बात होती है तो मुज़ाकरात में बैठें, वरना उठकर आ जाएं। जबकि दूसरी तरफ हुकूमत का मौक़िफ़ यह है कि कुछ भी हो जाए, इंतख़ाबात अक्टूबर से पहले नहीं होंगे। गुज़िश्ता रोज़ जो समाअत हुई थी इस हवाले से, उसमें बहुत तवक्को थी कि चीफ़ जस्टिस साहब कोई बहुत सख्त फ़ैसला करेंगे, वज़ीर ख़ज़ाना को तलब करेंगे या किसी वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ कंटेम्प्ट का शो कॉज नोटिस इशू कर सकते हैं। लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। लेकिन हुआ क्या, ये भी कोई ज़्यादा खबरें सामने नहीं आई। इब्रार स्तूरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, जिन्होंने बड़ी तफसील से और बारीकी से ये सारा मामला देखा, समात से लेके आज तक का। हम उनसे जानते हैं कि क्या सूरत हाल है और आगे वो क्या देख रहे हैं कि क्या हो सकती है। मज़ीद समात कब होगी? राज साहब, सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि इस केस के दो पहलू हैं। पहला पहलू ये था कि मुल्क भर में एक साथ इंतखाबात से मुतल्लिक जो दरख्वास्त फाइल हुई थी उस पर समाअत होनी थी। उस साथ साथ दूसरा मामला था पंजाब में इंतखाबात के हवाले से जो 4 अप्रैल का सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला था, उस फैसले पर अमल दरामद। तो सुप्रीम कोर्ट में जो कल समाअत हुई है वो सिर्फ पंजाब के से हट के जो मुल्क भर में एक साथ इंतखाबात से मुतल्लिक केस था उस पर हुई है, और पंजाब इंतखाबात या केपी इंतखाबात के हवाले से कोई मामला टेकअप नहीं हुआ। वहाँ पर न तो जजेस की जानिब से कोई ऐसी बात की गई, न वकला की जानिब से। ताहम यहाँ पर इस केस की समाअत के दौरान सबसे पहले अटॉर्नी जनरल जो मंसूर उस्मान इवान है वो अदालत में पेश हुए, और उन्होंने सारा मौक़िफ़, हुकूमत का जो मौक़िफ़ था, वज़ीर-ए-आज़म से उनकी जो सुबह मुलाकात हुई थी, उन तमाम मामलात के बाद सुप्रीम कोर्ट को ये बताया कि पीटीआई और हुकूमत के दरमियान मुज़ाकरात और डायलॉग का सिलसिला शुरू हो चुका है, और अब तक जो उनके मालूमात के मुताबिक जो डायलॉग का सिलसिला है वो मुस्बित जा रहा है। साथ साथ उन्होंने ये भी बताया सुप्रीम कोर्ट के जजेस के सामने कि 2 सियासी जमातों को पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ से मुज़ाकरात पर एतराज़ है, और उस एतराज़ की वजह से गुज़िश्ता रोज़ जो इजलास हुआ उनको मनाया गया, ख़ास तौर पे मौलाना फजल रहमान के हवाले से, क्योंकि आपको पता है कि मौलाना फजल रहमान ने तो उसके बाद भी प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए पीटीआई से मुज़ाकरात के लिए इनकार कर दिया, और साथ साथ उन्होंने सुप्रीम कोर्ट का भी वो बायकाट कर चुके हैं। अब जब अटॉर्नी जनरल ने ये सारी बातें बताई तो सुप्रीम कोर्ट ने भी जो है पहले तो अटॉर्नी जनरल की जो काविशें थी उनको सराहा, साथ साथ उन्होंने एक ये ऑप्शन भी दिया कि सियासी जमातें बैठ के मामलात हल करें तो ये मुनासिब होगा, क्योंकि अगर सुप्रीम कोर्ट या कोई इदारा इंटरफेयर करता है तो मसाइल बढ़ सकते हैं। इसके साथ साथ जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकील थे यहाँ मैं थोड़ा सा आपको रोकूँ एक सवाल करने के लिए कि एक तरफ तो हुकूमत बार बार ये सवाल कर रही थी कि ये सुप्रीम कोर्ट अदालत है या पंचायत है, और दूसरी तरफ जाके उन्हें ये बताया कि हम मुज़ाकरात कर रहे हैं, तो उस पर सुप्रीम कोर्ट ये कह रही है कि हम अगर इसमें मुदाखलत करेंगे तो वो अच्छा नहीं रहेगा। तो क्या हम समझ सकते हैं कि जो मुज़ाकरात हैं ये पीडीएम और पीटीआई किसी अदालती प्रेशर के बगैर कर रहे हैं और इसमें अदालत का हुक्म शामिल नहीं है? नहीं राज साहब, ये तो 100% इस बात से मैं एग्री करता हूँ कि ये तो अदालती हुक्म पर ही मुज़ाकरात हो रहे हैं, ऐसा नहीं। वरना तो अगर पीडीएम या फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मुज़ाकरात करने थे तो अब तक कर लेते। 1 साल का वक्त गुजर चुका है, इंतखाबात कम करने हैं, डेट कब देनी है, मुल्क में एक साथ इंतखाबात करने हैं या सिर्फ पंजाब और केपी में इंतखाबात करने हैं, ये तो अब तक कर चुके होते। लेकिन सुप्रीम कोर्ट के ही इस केस में जो जिस तरह खास तौर पर अंडरस्टैंडिंग आई है सुप्रीम कोर्ट की जानिब से, चीफ जस्टिस की जानिब से जो रिमार्क्स आए, उसके बाद ही सियासी जमातों ने जो है आपस में बैठ के मशावरत और डायलॉग के ज़रिए मामलात हल करने की कोशिश की है। राज साहब, गुज़िश्ता रोज़ समाअत कोर्ट में समाअत के दौरान बहुत सारे मामलात में लोग समझते हैं कि कल हुआ क्या, होना बहुत कुछ था लेकिन हुआ कुछ भी नहीं। असल में जो मामला जहाँ पर जो ज़ाती मेरी अपनी जो सोच है वो थी फारूक एच नाइक के जब दलाइल दे रहे थे उस दौरान उनके दलाइल में उन्होंने कहा कि ये मामला सुप्रीम कोर्ट को नहीं देखना चाहिए, ये एक सियासी मामला है और सियासी जमातों को ही इस मामले को आगे बढ़ाना चाहिए और सुप्रीम कोर्ट इस पर डिक्टेट ना करे। और उसी के बाद ही चीफ जस्टिस की जो ट्यून थी या चीफ जस्टिस का जो जजेस का जो एक सोच है या उसको आप कह सकते हैं रिमार्क्स है, उसमें थोड़ी सी नरमी आई।
اس کے ساتھ ساتھ شاہ محمود قریشی پی ٹی آئی کی طرف سے وہ بار بار یہ التجا کرتے رہے سپریم کورٹ میں کہ یک طرفہ جو ہے وہ پی ڈی ایم ان سے بات چیت نہیں کر رہی ہے، بلکہ بیک ڈور کسی اور سے رابطے کیے جا رہے ہیں، چیئرمین سینٹ کا نام لیا گیا، اسد کے سر کا نام لیا گیا، اس طرح یہ ساری باتیں بتائی گئی۔ تو سپریم کورٹ نے بھی یہی کہا کہ سیاسی جماعتیں بیٹھیں اور جا کے معاملات حل کریں، اور سپریم کورٹ نے اینڈ میں جب یہ دلائل چل رہے تھے اور ایسا لگ رہا تھا کہ شاید یہ کیس لمبا چلے گا، اور اچانک چیف جسٹس اور جو دیگر ججز ہیں، خاص طور پہ چیف جسٹس نے جب اٹارنی جنرل اور فاروق نائک کی یہ باتیں کمپلیٹ نہیں بھی ہوئی تھیں، وہ باتیں چل رہی تھیں، تو اس دوران یہ کہا کہ ہم اس معاملے کو دیکھ لیتے ہیں، سیاسی جماعتیں مل بیٹھ کر ڈائیلاگ کے ذریعے معاملہ حل کریں، اور اس کے بعد وہ بینچ سے اٹھ کے چلنے لگے، اور اس سے پہلے یہ کہہ کر گئے کہ ہم اس حوالے سے کوئی بڑا حکم جاری نہیں کریں گے، بلکہ مناسب جو تحریری حکم نامہ ہے وہ جاری کر دیں گے۔ اس حوالے سے یہ کہہ کر وہ چلے گئے۔ اس چین کو آپ کیسے دیکھتے ہیں کہ ہم کوئی بڑا حکم جاری نہیں کریں گے اور کوئی سخت آرڈر نہیں آیا، کوئی کچھ نہیں ہوا؟ حالانکہ پولیٹیشینس تو یہ پہلے بھی بات کرنا چاہتے تھے، پہلے مرحلے میں جب یہ فیصلہ سنایا گیا، اور اس وقت پولیٹیشینس کے وکلاء کو بات کرنے کی اجازت ہی نہیں دی گئی کہ نہیں جی آپ نے ہمارا بائیکاٹ کیا، ہم نہیں سنیں گے۔ راج صاحب دیکھیں، میں نے پہلی بھی بات آپ کو بتا دی کہ دو پہلو تھے، دونوں پہلو میں سے سپریم کورٹ یہ سمجھتی تھی جس طرح حکومت کی جانب سے تنقید ہوئی، ان کے فیصلوں کو مسترد کیا گیا، اس کے بعد پنجاب انتخابات میں فنڈز ابھی تک نہیں دیے گئے، اور ساتھ ساتھ کل آپ نے یہ بھی دیکھا کہ وزیر اعظم نے اعتماد کا ووٹ بھی لیا، ان تمام معاملات، اس سچویشن اور اس طنز اور اس تنقید کا شاید سپریم کورٹ کے ججز کو ریلائز ہوا ہے کہ ان کو یہ سمجھ آ گئی ہے کہ زیادہ ہمیں انٹرفیئر نہیں کرنا چاہیے، اور انہوں نے یہ دو پہلو میں سے ایک کو نپٹاتے ہوئے فارغ کر دیا، یہ جو ملک بھر میں ایک ساتھ انتخابات والا، یہ سیاسی جماعتوں کے کورٹ میں ڈال دی، جبکہ اپنے پاس پنجاب انتخابات کا جو معاملہ تھا، آپ کو پتہ ہے کہ 3 مئی تک کا ٹائم ہے سپریم کورٹ کے حکم پر نظر ثانی فائل کرنے کے لیے، اور حکومت تو پہلے ہی یہ کہہ چکی ہم نظر ثانی نہیں کریں گے۔ اگر نظر ثانی کرتے ہیں تو اس کا مطلب سپریم کورٹ کے فیصلے کو وہ مان جاتے ہیں، تو اس لیے تو حکومت تو پہلے انکار کر چکی ہے، اور 3 مئی تک کی ڈیڈ لائن ہے، اگر 3 مئی تک نہیں کرتے ہیں تو اس کے بعد پھر پنجاب انتخابات کا جو فیصلہ تھا اس پر عمل درآمد کرنا ہوگا۔ اور اسی کے ساتھ ساتھ رات کو آپ کو پتہ ہے کہ پنجاب انتخابات کے حوالے سے رجسٹرار آفس کا نوٹس ہوا، الیکشن کمیشن نے آج رپورٹ بھی جمع کرایا، اس کے ساتھ ساتھ وزارت خزانہ کو جو ہے نوٹس ہوا ہے، انہوں نے رپورٹ جمع کرانی ہے۔ وفاق نے ابھی تک فنڈز نہیں دیے، اور ممکنہ طور پر یہ لگ رہا ہے کہ اگلے ہفتے پنجاب انتخابات سے متعلق کیس سماعت کے لیے مقرر ہو جائے گا، اور اصل کیس بھی وہی ہے جس میں حکومت اور جو سپریم کورٹ کے ججز ہیں، 3 رکنی بینچ ہے، جن میں اب تک اختلافات چل رہے ہیں، اس میں بہت بڑی ڈیولپمنٹ سامنے آ سکتی ہے، اور خاص طور پہ جو ابھی آپ نے بات کی کہ کیا کوئی توہین عدالت ہو سکتی ہے، یا کوئی حکومت گھر جا سکتی ہے، یا پھر ججز کو اپنا فیصلہ واپس لینا پڑے گا، تو اس کے لیے جیسے ایک آپشن یہ بھی ہے کہ الیکشن کمیشن کے ذریعے کوئی نظر ثانی دائر کی جائے اور سپریم کورٹ اپنے فیصلے پہ کوئی جو ہے یو ٹرن لے لیں یا کوئی اپنا فیصلہ واپس لے لیں، یہ بھی ایک راستہ ہے سپریم کورٹ کے پاس۔ تو اب تک تو صورتحال یہی نظر آ رہی ہے کہ سپریم کورٹ کے ججز اور جو پارلیمنٹ ہے وہ آمنے سامنے ہے۔ اب اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے یہ تو وقت ہی بتائے گا، کیونکہ سپریم کورٹ میں جب کیس سماعت کے لیے مقرر ہوگا، جب تک پنجاب انتخابات کا جو فیصلہ ہے 4 اپریل کا اس پر عمل درآمد نہیں ہوتا، یا پھر سپریم کورٹ اپنا فیصلہ واپس نہیں لیتی، تب تک حکومت کے اوپر بھی تلوار لٹکی ہوئی ہے، اور سپریم کورٹ کے ججز کے اوپر بھی تنقید کی جو تلوار ہے وہ لٹکی رہے گی۔ بہت شکریہ سوری صاحب۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ 14 مئی کی ڈیڈ لائن کیسے میٹ ہوتی ہے، کیونکہ وقت تو بہت کم رہا، یہ ہو سکتا ہے کہ اسکیجول بہت ٹائٹ ہو، لیکن حکومت 14 مئی کو الیکشن کراتی ہوئی نظر نہیں آ رہی۔ تو کیا صورتحال ہوگی؟ کیا الیکشن کمیشن ریویو فائل کرے گی، یا حکومت کنٹمپٹ فیس کرے گی؟ جیسے کہ وزیر اعظم نے 2 ٹوک کہا ہے کہ مجھے 1000 بار گھر بھیجنے میں جانے کے لیے تیار ہوں، اس سے لگتا ہے کہ وہ 14 مئی کو الیکشن کرانے کے لیے تیار نہیں، گھر جانے کے لیے تیار ہیں۔ ناظرین، مئی کے پہلے ہفتے میں کیا صورتحال ہوتی ہے اس سے بھی آپ کو آگاہ کریں گے۔ دیکھتے رہیے روشن پاکستان نیوز چینل، لائک، سبسکرائب اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔